नाजरीन, कायद आज़म की सालगिरह के दिन पर सालगिरह मनाने से कोई कायद आज़म नहीं बन जाता, ना ही मोहतरम कायद नाम रखने से आज तक अल्ताफ़ हुसैन और नवाज शरीफ बन सके हैं। अलबत्ता भगोड़े ज़रूर बन गए हैं। कनीज़े आम इज़्मा बुखारी ने एक्स पर नवाज शरीफ की सालगिरह पर पोस्ट लगाई और अपने भगोड़े कायद को असली कायद यानी कायद आज़म से मिलाने की घटियासी नाकाम कोशिश की। मगर कैसा अजीब इत्तेफाक है, ना कायद आज़म की दियानत, अमानत, सदाकत की किस्म खाने के लिए 25 करोड़ अवाम तैयार है। नवाज शरीफ की दियानत, अमानत, सदाकत की किस्म खाने के लिए 25 करोड़ अवाम में से एक भी पाकिस्तानी तैयार नहीं होगा। कितना अजीब इत्तेफाक है। ना ये इत्तेफाक बताने वाली इसी कायद को रा का एजेंट बताती थी। वैसे पहले कहीं पढ़ा था कि उसकी तारीखी पैदाइश कुछ और है, मगर कायद आज़म सानी के स्लोगन को बनाने के लिए अपनी डेट ऑफ बर्थ आगे पीछे की। असल तारीख 1 अप्रैल है। नवाज शरीफ की तारीख पैदाइश 25 दिसंबर ऐसे डाली है जैसे कुलसूम नवाज की तारीख वफात 11 सितंबर, जो दरअसल 14 जुलाई 2018 थी। मगर सियासत के चक्कर में अस्पताल में जिस्म महफूज रखकर ऐलान रोक के रखा गया। गूगल ने भी ये तारीख बाद में तब्दील की। उन बेशर्मों से कोई कहे तुम्हारा कायद जाहिल मंडेला अप्रैल फूल की नालायक पैदाइश है, जिसने बड़े होकर अपनी तारीख बदलवाई और ढिठाई के साथ कायद आज़म की पैदाइश का दिन अपनी पैदाइश का दिन बना लिया है। वो शेर तो सुना होगा कि परवाज है दोनों की इसी एक फिजा में, करगस का जहां और है शाहीन का जहां, और कायद नाम रखने से कायद नहीं बन सकते। इस नाम निहाद जाली और खुद साख्ता कायद की तो तारीख पैदाइशी जाली है, फिर भी लूटा हुआ पैसा लगाकर सालगिरह मनाई जा रही है। इसकी बाकी चीज़ों की तरह यौम पैदाइश भी मशकूक है। लंदन में नवाज शरीफ की सालगिरह के फंक्शन में ख्वाजा आसिफ की मुस्लिम लीगी कारकुनान की तस्त पर किसी ने बात नहीं की, हालांकि बात करना बनता था। फंक्शन के मौके पर ख्वाजा आसिफ ने कारकुनान को शील्ड देने से ये कहकर इनकार कर दिया, कहा कि उन्होंने क्या किया है जो मैं उन्हें शील्ड दूं। इस ख्वाजा ने जलील होने और जलील करने का ठेका ले लिया है। सालगिरह अल्लाह के हुक्म से बदनज़मी का शिकार हो गई। बदनज़मी के साथ साथ नारेबाजी भी की गई और ख्वाजा साहिब की मामूल की छितरोल भी की गई। लिहाजा सालगिरह के बजाय ये एक कामयाब छितरोल प्रोग्राम कहा जा सकता है। पाकिस्तान हो या लंदन हो, हर जगह उनके बंदे जब भी जमा होते हैं वो बस यही कहते हैं कि होना हो ये सारी रोटी के लिए ही जमा हुए हैं। 25 दिसंबर 2024 को लंदन में नवाज शरीफ की सालगिरह की तकरीब में बदनज़मी की इत्तला मिली। तकरीब में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और नवाज शरीफ के हामियों की बड़ी तादाद मौजूद थी, मगर इस दौरान कुछ नापसंदीदा वाक़यात पेश आए। तकरीब के दौरान शुरका ने नारेबाजी शुरू कर दी, खास तौर पर हुकूमत के खिलाफ और खास पर नवाज शरीफ की सियासत पर तनकीद की गई। तकरीब में इनके मुखालफिन की तरफ से चूर चूर और नवाज शरीफ इस्तीफा दो जैसे नारे लगाए गए। इस सूरत हाल में तकरीब में बदनज़मी पैदा कर दी और वहां मौजूद लोग एक दूसरे से उलझ पड़े। ये बदनज़मी इस वक्त और बढ़ गई जब नवाज शरीफ के हामियों और मुखालिफिन के दरमियान तल्ख कलामी और धाकम तेल हुई, जिसके नतीजे में पुलिस को मुदाखलत करनी पड़ी। इसके अलावा मीडिया में यह खबर भी आई कि इस बदनज़मी ने नवाज शरीफ की सालगिरह की तकरीब को सियासी मैदान में तब्दील कर दिया, जिससे उनकी शख्सियत के बारे में मज़ीद सवालात उठने लगे। इस तकरीब में ख्वाजा आसिफ को भी छितरोल का सामना करना पड़ा। ख्वाजा आसिफ नवाज शरीफ की सालगिरह की तकरीब में मौजूद थे और वहां मौजूद बाज़ अफराद ने उनके खिलाफ नारेबाजी और एहतजाज शुरू कर दिया। ख्वाजा आसिफ की छितरोल के पीछे वजह यह थी कि उनके मुखालिफिन ने उन पर शदीद तनकीद की और उनके खिलाफ जज्बाती रद्द अमल जाहिर किया। उनके मुखालिफिन ने उन्हें चूर और धोखाबाज जैसे नारे लगाते हुए हमला किया। इस दौरान बाज़ अफराद ने ख्वाजा आसिफ को धकेल कर उनके साथ बदसलूकी की और उनकी तरफ जिस्मानी तौर पर बढ़ने की कोशिश की। ये सूरत हाल इस वक्त ज्यादा बिगड़ी जब ख्वाजा आसिफ की सिक्योरिटी टीम ने मुदाखलत की और उन्हें वहां से बाहर निकालने की कोशिश की। तो ये बदनज़मी और छितरोल की सूरत हाल एक सियासी कशीदगी का नतीजा थी, जिसमें नवाज शरीफ के हामियों और मुखालिफिन के दरमियान इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए थे। अल्लाह के हुक्म से ये हर जगह जलील उखार होंगे। अनवर मकसूद कहते हैं कि आज 25 दिसंबर है, आज के दिन मियाँ नवाज पैदा हुए थे, काश इसी दिन कह देते कि मुझे क्यों निकाला। तो आज मुल्क के हालात मुख्तलिफ होते। ये जो नवाज शरीफ के नाम पर केक ज़ाये, मेरा मतलब है ये जो केक काटे जा रहे हैं ना, इसमें कौम का पैसा शामिल है। इस केक में हर किसी के हिस्से का एक एक पैसा जरूर शामिल है। लिहाजा जिसने भी ये केक खाया है इसका पेट जरूर खराब हुआ होगा। कायद आज़म को अगर पता होता कि मेरे बाद मुल्क में पटवारी काबिज होंगे तो कभी पाकिस्तान को आज़ाद न कराते। नवाज शरीफ नाम निहाद गवार मंडेला सियासत में करप्शन के तबर्रुक की हैसियत रखते हैं। उन्हें याद होगा कि लंदन में वो अपनी औलादों के लिए बनाएगी भरपूर प्रॉपर्टियां रखते थे। पूरा खानदानी झूठ मकर और फरेब पर चल रहा है, मगर अफसोस उन पर है जिनको न सिर्फ लेकर आते हैं बल्कि फिसलटेप भी करते हैं। सिर्फ अपनी जाती मुफाद के लिए बेचारी ने मकबूल होने के लिए अपनी तारीख पैदाइश तक को बदल दिया और टटपवंजिए नाम निहाद सहाफ़ी हर वक्त इसकी खुश उम्दें करते रहते हैं, क्योंकि इनको पता है ये इसी पर खुश होते हैं। इसकी असल तारीख पैदाइश 1 अप्रैल 1949 है, इस लिहाज से हमारे साथ अप्रैल पूल हुआ है।
بعد میں اس نے ہمیشہ کی طرح چالاکی سے پیدائش کا دن بدل دیا۔ اپنی پہلی وزارت اعلیٰ کے دور میں اس نے اپنی تاریخ پیدائش تبدیل کی تھی۔ تاریخ پیدائش تبدیل کرنے سے بندے کی فطرت تبدیل نہیں ہوتی اور قوم کا حافظہ بھی اتنا کمزور نہیں۔ اس رئیس المنافقین محمد شاہ رنگیلے کو شوق ہے کہ لوگ اسے شیر شاہ سوری نیلسن منڈیلا، قائد اعظم ثانی امیر المومنین کہیں۔ لوگ بھی دل و جان سے اسے لیڈر ہی سمجھتے ہیں، لیکن موجودہ 3 سال میں اس نے اپنی ساری زندگی کی عزت کو سر بازار نیلام کر دیا۔ لوگوں کو افسوس رہے گا کہ انہوں نے ساری زندگی ایسے موقع پرست کو لیڈر تسلیم کر کے رکھا۔ گجرانوالہ میں نواز شریف کی سالگرہ کا کیک چوری ہو گیا۔ چور نون لیگ کا اپنا ہی بندہ نکلا۔ کیک چور کے خلاف FIR درج بھی کرائی گئی، مطلب چوروں کو مور پڑ گئے۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا بیڑا غرق کرنے پر ہم نون لیگ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ سرکاری ملازمین کی پینشن پر ڈاکہ ڈالنے اور خود کی تنخواہیں لاکھوں روپے بڑھانے پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ یہی ان کے بھگوڑے کا ویژن ہے۔ جو پاکستان محمد علی جناح نے بنایا تھا، اس کو توڑ کر 2 لخت کر دیا گیا۔ یہ ان کا پاکستان نہیں ہے۔ آج اگر قائد زندہ ہوتے تو وہ بھی جیل میں ہوتے۔ ان پر ملک غداری، بغاوت، دہشت گردی اور کرپشن کے چارجز ہوتے۔ قائد نے جو فرمایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کا سیاست میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، کیونکہ وہ پہلے ہی سمجھ چکے تھے، لیکن ان کے کسی فرمان پر عمل نہ کیا گیا، لہٰذا موجودہ حالات اب کے سامنے ہیں۔ خواجہ آصف پتہ نہیں کس دنیا میں رہتے ہیں، جبکہ حامد میر ٹی وی پر کھل کر مان رہے ہیں کہ عمران خان نے اسرائیل اور مودی کے معاملے پر مزاحمت کی۔ یہ اس دنیا میں رہتا ہے جس کا وجود ہی نہیں ہے۔ 31 مارچ 2022 عدم اعتماد کے قبل خواجہ آصف امریکہ کو وینٹیلیٹر بتاتے ہوئے فرما رہے تھے کہ عمران خان سیاست میں مذہب کا استعمال نہ کرے۔ خود پچھلے 28 سال سے عمران خان کو یہودی اسرائیل کا ایجنٹ، سیکولر گولڈ اسمیتھ پروجیکٹ کہہ رہے ہیں۔ ارشاد بھٹی نے کہا کہ مجھے حیرانی ہوگی کہ یہ لوگ امریکہ کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے۔ مجھے حیرانی ہوگی کہ اب امریکہ خان کو رہا نہیں کروائے گا۔ ہمارے سامنے تاریخ ہے کہ نواز شریف جیل سے جدہ کیسے گئے، بے نظیر بھٹو پاکستان میں کیسے آئے، ریمن ڈیولز کو نان پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ نے کس کے کہنے پر ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر کابل بھجوایا تھا، مشرف کو کہاں سے کال آئی تھی۔ 9/11 کے بعد افغانستان کی جنگ کے لیے ماسٹرز نے عمران خان کی حکومت کی اس لیے گرائی کیونکہ وہ امریکی بلاک سے آزاد خارجہ پالیسی چاہتا تھا، اور خان اب اسی پر مانے گا کہ 26 آئینی ترمیم واپس لے کر تمام افراد اور ادارے اپنے آئینی حدود میں واپس جائیں، الیکشن چوری واپس کریں اور چیف جسٹس منصور علی شاہ کو لگائیں تاکہ آگے بڑھا جا سکے۔ امریکی دباؤ کے نتیجے میں اقتدار میں آنے والی نون لیگ کی جانب سے بنایا جانے والا ہر بیانیہ ایک انتہائی فضول بیانیہ ہے۔ گزشتہ 2 برس کے جاری ظلم و بربریت سے ایک بات تو واضح ہو گئی ہے کہ انسانی حقوق کے لیے جو بھی آوازیں اٹھیں وہ جمہوری ملکوں سے اٹھی، جبکہ دوست ممالک نے چوں تک نہ کی، لہٰذا بھاڑ میں جائے چین۔ آج خواجہ حب الوطنی کا ڈھونگ رچا رہا ہے، جبکہ اب اس کا انقلاب لمبا لیٹ گیا ہے۔ عمران خان نے بھی تو یہی کہا تھا کہ پاکستان کے پیسے پاکستان میں ہو، لیکن اس وقت باجوہ کے ساتھ مل کر تم لوگوں نے منتخب حکومت کو گرایا۔ جو تم نے کیا وہ پردوں کے پیچھے کی گئی سازش تھی۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے یہ عوام کی طاقت ہے، سچ کی جیت ہے، مگر تم اسے خان کے لیے امریکی حمایت کا پروپیگنڈا کہہ رہے ہو۔ عقل کے اندھوں، اگر خان کے پیچھے یہودی لابی ہوتی تو خان بھی بشار الاسد کی طرح سالوں تک پاکستان پر حکومت کرتا اور تمہارے جیسی ملک دشمن پالیسیاں بناتا، مگر خان کو 3.5 سال بعد اقتدار سے سازش اور مداخلت کے ذریعے زبردستی نکالا گیا، جبکہ عوام ہر حال میں خان کے ساتھ کھڑی تھی۔ خواجہ آصف جیسے نااہل شخص نے اپنے بیانات سے خود ہی اپنا وینٹیلیٹر اتروانے کا آغاز کر دیا ہے۔ ریچرڈ گرینال نے IMF کو پاکستان کی امداد کا جائزہ لینے کا کہہ دیا ہے۔ یہ احمق حکمران پاکستان کے لیے مصیبت بن چکے ہیں۔ ان کا ایک ایک دن پاکستان پر بھاری ثابت ہو رہا ہے۔ اب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اس ویڈیو کو لازمی سے لائک کر دیں۔